साहिबा बताइएगा, पीटीआई से बल्ले का निशान ले लिया गया है, किस तरह से देखती हैं आप इस फैसले को? मैं ये कहूंगी कि पीटीआई अब भी अपनी अदाओं पे गौर कर ले और अपने रवैये पे नजरसानी कर ले, अपने बयानिए को आस्तर नौ सोच विचार कर ले और ये तय कर ले कि उसने इस मुल्क के अंदर जमहूरियत और जमहूरी इदारों के साथ खड़े होना है या इस मुल्क के अंदर तसादम, टकराव, इंतशार या खैंचातानी की सियासत जो है उसी को लेके चलना है। और अगर आप कानून के ताबे होने की बजाय अदारों को अपने ताबे करने की कोशिश करेंगे तो उसका यही रिजल्ट निकलेगा, क्योंकि जो पीटीआई ने अपना कानून और आइन बनाया था अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से, उन्होंने उस पर अमल नहीं किया, बल्कि वो चाहते हैं कि इलेक्शन कमीशन उनके ताबे आए और उनकी ख्वाहिशात, अरमान और उनके जो दिल की ख्वाहिशात हैं उनके मुताबिक फैसले करे। तो इदारे जो हैं वो कानून के तहत चलते हैं, ना हसरसूल से, ना अरमान से, ना ख्वाहिशात से चलते हैं। तो ये इदारे ने अपनी बालादस्ती को इंश्योर किया, कानून की बालादस्ती हुई है और ताकतवर लोग जो है उनको जब कानून के मतहत लाएंगे तो पाकिस्तान आगे बढ़ेगा। यहाँ साबका दवार में भी यही होता रहा कि ताकतवर ने इदारों को अपना गुलाम बनाया, उन्हें अपने ताबे किया, कानून के ताबे होने की बजाय वो कानून को डिक्टेट करते रहे। तो आज वक्त आ गया है कि इदारों को, अफराद को कानून के ताबे लाना होगा, रूल ऑफ लॉ को इंश्योर करना होगा। और अगर ऐसा नहीं होता तो फिर आपको पता है कि इस पाकिस्तान के अंदर पहले ही बहुत सारे सवालिया निशान हैं। तो इलेक्शन कमीशन ने कानून की हुक्मरानी को यकीनी बनाया और पीटीआई को इस अमल के साथ जुड़ा जो, क्योंकि हमेशा चेयरमैन पीटीआई की आस्तीन के जो सांभ रहे हैं उन्होंने हमेशा उनको गलत गाइड किया है। ये भी एक ऐसा अमल था जहां उनके इर्द गिर्द के टोले ने उनको गुमराह किया और एक ऐसा इलेक्शन करवाया जिसमें आमराना सोच की झलक नजर आई, जिसके अंदर जो है वो चट मंगनी पट ब्याह वाला काम किया गया और एकदम से वो प्रोसेस जिसको एक मैकेनिज्म से, एक तरीकाकार से और एक अपने आईनी और कानूनी ज़ाब्तों के वो पूरा करते हुए किया जा सकता था, इन्होंने उसको बुलडोज किया और मनपसंद कार्रवाइयां करके जो मीडिया के सामने डिटाई के साथ उस इलेक्शन को इन्होंने जमीन बोस किया, सबूताज किया। तो यही होना था, क्योंकि हर बंदा जो फहमो फरासत रखता है और कानून को समझता है तो उसको पता है कि ये, मुझे लगता है कि ये पीटीआई के अंदर ये जो वकला का टोला मुतहरक हुआ है वो इस घर को, घर के चिराग से आग लगाना चाहता है, क्योंकि जिसको चेयरमैन पीटीआई बनाया गया वो खुद भी वकील हैं। उनको पता है कि इलेक्शन कमीशन के अंदर जमा किया गया जो पीटीआई का इंट्रा पार्टी इलेक्शन का कानून है, ज़वाबित है, वो क्या है, और उन्होंने खुद उसको पमाल किया था कि इलेक्शन कमीशन उनसे ये बैट का निशान वापस ले। तो जब आप कानून को पांव के नीचे रोन देंगे तो फिर इदारे हरकत में आएंगे, फिर रूल ऑफ लॉ को इंश्योर करना होगा और इलेक्शन कमीशन का जो एक रेगुलेटर का रोल है उसको, जिस तरह इंट्रा पार्टी इलेक्शन में उन्होंने आजादाना, मुनसिफाना और शफाफ इलेक्शन को देखा है, हम तवक्को करते हैं कि जनरल इलेक्शन के अंदर भी इलेक्शन कमीशन इतना ही फाल और मुतहरक नजर आएगा। ठीक है। अच्छा फिरदौस साहिबा, आप क्या समझती हैं कि पीटीआई को कानूनी तौर पर इस फैसले पर किस हद तक अमल दरामद करना चाहिए? सबसे पहले तो उन्हें अपने आप को बदलना चाहिए। वो पूरी दुनिया को, पूरे पाकिस्तान को और हर इदारे को बदलना चाहते हैं, लेकिन वो नहीं बदल रहे तो अपने आप को नहीं बदल रहे, नहीं बदल रहे तो अपनी सोच को नहीं बदल रहे, नहीं सोच रहे तो अपने, नहीं बदल रहे वो तो अपने बयानिए को नहीं बदल रहे। तो सबको बदलने से पहले चेयरमैन पीटीआई, बानी चेयरमैन पीटीआई को अपने आप को बदलना पड़ेगा। जब तक वो अपनी सोच को नहीं बदलते, अपने उस बयानिए को नहीं बदलते, कोई भी चीज नहीं बदल सकती। और यही हमारा उनसे तजाद रहा है कि कोई चीज दूसरों पर लागू करने से पहले
ہمارا دین کہتا ہے کہ پہلے اسے اپنے اوپر لاگو کریں، اور اگر آپ اپنے اوپر لاگو کر کے رول ماڈل بن جائیں تو دنیا آپ کو دیکھ کے، ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہوتے ہوئے انہوں نے کہا نہیں، انہوں نے کیا، پہلے کر کے دکھایا، پھر لوگوں نے ان کو فالو کیا۔ تو یہاں بانی چیئرمین پی ٹی آئی کہتے ہیں کہ سب پہ وہ قانون لاگو ہو جائے سوائے میرے پہ، اور سارے اس کو فالو کریں، لیکن میں فالو نہیں کروں گا۔ تو ایسے پاکستان نہیں چل سکتا۔ پاکستان کسی سیاسی شخصیت کے گھر کی لونڈی نہیں ہے اور نہ کسی کے باپ کی جاگیر ہے۔ یہ پاکستان کے 26 کروڑ عوام کی امانت ہے، اور انشاءاللہ اس کے اندر خیانت کرنے والا کوئی بھی اس صفحہ ہستی پہ راج نہیں کر سکتا۔ اسے دھرتی ماں کے ساتھ وفا نبھانی ہے اور دھرتی ماں کا قرض چکانا ہے، اور دھرتی ماں کے جو بیٹے ہیں وہ اپنی دھرتی ماں کے وجود کو کسی صورت بھی کمزور نہیں ہونے دیں گے۔ اور یہ فیصلہ بھی اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ بیٹ کے بغیر اب بیٹر جو ہے وہ سیاسی میدان میں نہیں جا سکتا۔ تو وہ ہارڈ ہیٹنگ کرنے کا جو سٹائل تھا پی ٹی آئی کا، اور جو چوکے چھکے مارنے کا ان کا مزاج تھا، اب ہاتھ سے تو وہ نہیں ہو سکتا نا۔ تو اب سارے آج کے بعد جو پی ٹی آئی کے امیدواران ہیں وہ آزاد ہیں، اور بغیر نشان کے وہ ایسے ہی گلیوں میں پھریں گے جیسے دیوانے جو ہے وہ محبوبہ کو تلاش کرتے ہیں۔ اچھا، تو اب وہ اپنے نشان کو تلاش کرتے اسی طرح آپ کو جو ہے وہ ٹکرے مارتے نظر آئیں گے۔ اچھا، تو فردوس صاحبہ آپ کیا سمجھتی ہیں؟ اب بلے کا نشان تو لے لیا گیا ہے پی ٹی آئی سے، تو پی ٹی آئی کا سیاسی مستقبل کیا ہوگا؟ میں بار بار کہتی ہوں کہ وہ سیاسی مستقبل الطاف حسین آپ اس کو یاد کریں، اور میری بار بار سٹیٹمنٹس کو یاد کریں۔ وہ الطاف حسین جس کے ایک اشارے پہ پورا کراچی بند ہوتا تھا، اس کے ایک اشارے پہ پورے سندھ کے اندر زلزلہ آتا تھا، اور آپ کی میڈیا انڈسٹری کے اندر کسی مائیکل لال کی جرت نہیں تھی کہ وہ اس کی پوری 2 گھنٹے کی تقریر لائیو نہ دکھائے۔ آج وہ کدھر ہے؟ وہ نشان عبرت ہے۔ تو اس سے ہمیں سبق سیکھنا چاہیے، جو پاکستان کی ساکھ کو داؤ پہ لگائے گا وہ نشان عبرت بن جائے گا، اس کے لیے کسی دوسری رائے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اب بھی وقت ہے کہ پی ٹی آئی اپنے رویوں کو درست کرے۔ جو 9 مئی کی بدترین صورتحال اور عمل ہے اس سے اپنے آپ کو علیحدہ کرے، اور وہ لوگ جو پاکستان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتے ہیں، یہ ریاست اور یہ پاکستان جو ہے یہ ہمارے آباء و اجداد کے خون سے اس کی آبیاری ہوئی ہے۔ تو ہم اس دھرتی کا قرض ادا کریں، نہ کہ ہم ان شہداء کو ٹارگٹ کر کے ہٹ کر کے ان کی تضحیق کریں، بے حرمتی کریں۔ تو یہ پاکستان کو کمزور کرنے کا بیانیہ جو ہے، اس سے پی ٹی آئی کو پیچھے ہٹنا پڑے گا۔